अस्सलाम वालेकुम। पैराडाइम शिफ्ट के फोरम से मैं हूं मोहम्मद हमजा तनवीर। व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान में उठने वाले एक नए इशू के हवाले से, जो कि ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि पूरे खित्ते के लिए और अगर ये भी कहा जाए कि पूरे ग्लोब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट इशू है तो गलत ना होगा। व्यूअर्स, जैसा कि आपको पता है कि बहुत से अरब कंट्रीज़ ने अब्राहम अकॉर्ड्स के अंडर इसराइल को तस्लीम कर लिया है और फ़लस्तीन को बिल्कुल बिट्रे कर दिया। उसके अलावा बहुत सी हमें ऐसी भी रूमर्स देखने को मिली, सुनने को मिली कि जिनमें ये कहा जा रहा था कि सऊदी अरेबिया भी शायद आने वाले किसी वक्त में इसराइल को एक्सेप्ट कर ले। इवन यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने भी अपनी सेकंड टर्म के स्टार्ट में ही ये बोल दिया था। उनकी इस टेन्योर के ख़त्म होने से पहले पहले सऊदी अरेबिया भी इसराइल को तस्लीम कर लेगा। तो व्यूअर्स, जब पाकिस्तान के आर्मी चीफ की अभी रिसेंट एक मीटिंग हुई, एक समिट हुआ विद यूएस प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप इन द वाइट हाउस, उसके बाद बहुत सी स्पेकुलेशंस गर्दिश करने लगी, जिनमें जो सबसे हॉट है और जो सबसे सरफरिस्त है वो ये है कि नजम सेठी साहब ने इस खबर को ब्रेक किया है, अपनी सस्पिशन का इजहार किया है कि शायद आसिम मुनीर साहब या पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कोई ग्रीन सिग्नल दिया है टू द यूएस गवर्नमेंट के पाकिस्तान भी इसराइल को तस्लीम कर लेगा। व्यूअर्स, इस खबर को या इस सस्पिशन को तकवीत वहाँ से मिली, स्ट्रेंथ वहाँ से मिली कि जब ख्वाजा आसिफ साहब ने भी इस बारे में ये कहा कि अगर अरब ममालिक इसराइल को तस्लीम करते हैं तो पाकिस्तान भी अपने कौमी मफाद को ज़ेर नज़र रखते हुए और अपने माइंड में रखते हुए इसराइल के हवाले से फ़ैसला करेगा। इसके अलावा राना सनाउल्लाह साहब ने भी कुछ इसी किस्म की स्टेटमेंट दी थी रिगार्डिंग पाकिस्तान रिकॉग्निशन ऑफ इसराइल। तो इन वजूहात की बिना पर पाकिस्तान में बहुत बड़े लेवल पर यह बहस जारी है कि क्या पाकिस्तान इसराइल को तस्लीम कर लेगा। अगर हम बात करें पाकिस्तान और इसराइल के रिलेशंस की, तो आपको पता है कि सिंस द इंसेप्शन ऑफ इसराइल पाकिस्तान ने कभी भी इसराइल को एक्सेप्ट नहीं किया और पाकिस्तान के पासपोर्ट पे भी ये बात मेंशन्ड है कि पाकिस्तान का पासपोर्ट दुनिया के तमाम ही कंट्रीज़ में वैलिड है एक्सेप्ट इसराइल। इसकी जो बुनियादी वजह है वो ये है कि पाकिस्तान के जो फाउंडिंग फादर्स हैं, इंक्लूडिंग कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना और इल्लामा इकबाल, उन्होंने कभी भी सेहूनियत को और इसराइल को तस्लीम नहीं किया। कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने तो इवन कहा था कि इसराइल इज़ एन इलेजिटिमेट स्टेट। तो व्यूअर्स, इसके अलावा भी अगर हम देखें तो पाकिस्तान का जो फ़लस्तीन इशू पे जो स्टैंडिंग है वही सेम स्टैंडिंग कश्मीर इशू पे भी है। दोनों इश्यूज, चाहे वो इसराइल फ़लस्तीन कन्फ्लिक्ट हो या पाकिस्तान इंडिया का कन्फ्लिक्ट हो रिगार्डिंग कश्मीर, दोनों की जो बेसिस है, जो कोर इश्यूज हैं वो सेम हैं। और अगर पाकिस्तान इंटरनेशनल लेवल पे इसराइल को तस्लीम कर देता है और फ़लस्तीन के हवाले से अपनी पॉलिसी को रिवर्स करता है, फ़लस्तीन को बिट्रे करता है, तो इसका नतीजा ये होगा व्यूअर्स के कश्मीर इशू पे भी जो हमारी पॉलिसी है वो कंप्रोमाइज़ होगी, हमारा स्टांस कंप्रोमाइज़ होगा। ऑब्वियस सी बात है, जब हम ये कहेंगे कि हम इसराइली ऑक्यूपेशन को मानते हैं तो यूनाइटेड नेशंस में और इंटरनेशनली भी हमसे ये सवाल होगा कि जब आप इसराइली ऑक्यूपेशन को मानते हैं तो फिर आप इंडियन या हिंदू ऑक्यूपेशन को क्यों नहीं मानते। तो फिर इसी वजह से पाकिस्तान ने आज तक इसराइल को तस्लीम नहीं किया और ना ही आइंदा आने वाले दिनों में करेगा। व्यूअर्स, अगर पाकिस्तान की इस गवर्नमेंट ने, नून लीग की गवर्नमेंट ने या किसी भी आने वाली गवर्नमेंट ने इसराइल को तस्लीम करने की कोशिश की, इसके बहुत ही ख़तरनाक नताइज सामने आएंगे। व्यूअर्स, हामिद मीर साहब का भी ये कहना था कि पीटीआई दौर में भी कुछ ऐसे हुकूमत के अंदर और इस्टेब्लिशमेंट के अंदर कुछ ऐसे लोग थे जिन्होंने बहुत कोशिश की कि इसराइल को तस्लीम कर लिया जाए, लेकिन उस वक्त इसराइल को तस्लीम नहीं किया गया। फिर जो भी लोग पाकिस्तान में इसराइल के साथ अच्छे ताल्लुकात बनाने की बात करते हैं, कॉर्डियल टाइज एस्टेब्लिशमेंट करने की बात करते हैं, उनका जो पॉइंट होता है वो ये होता है कि इंडिया और इसराइल जो हैं वो उनके रिलेशन बहुत अच्छे हैं, जिसकी वजह से पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है और इसराइल के साथ जितने भी कंट्रीज़ कोऑपरेट कर रहे हैं उनको टेक्नोलॉजिकली बहुत फ़ायदा हो रहा है और उनको मिलिट्री टेक्नोलॉजी में बहुत फ़ायदा हो रहा है। इसके अलावा ये भी एक पॉइंट रेज किया जाता है कि अगर हम इसराइल का साथ देंगे तो शायद वो इंडिया के साथ मिलकर पाकिस्तान पे कोई अटैक ना करे। लेकिन इसके हवाले से अगर हम रिलीजियसली भी बात करें तो पाकिस्तान एक मुस्लिम स्टेट है और पाकिस्तान की फाउंडेशंस भी इस्लाम की बेस पे बनी। तो आप सबको ये मालूम है कि कुरान भी यही तालीम देता है कि यहूद और नसारा कभी आपके दोस्त नहीं हो सकते। उसके अलावा भी अगर हम देखें तो जो ग्रेटर इसराइल का प्लान है, और जैसा कि आज से कुछ अर्सा पहले रेड हाइफर के हवाले से एक बहुत ज़्यादा स्पेकुलेशंस हुई थी और जो कि वक्त के साथ बैठ गई, लेकिन वो लेजिटिमेट थी, वो रियलिस्टिक थी कि इसराइल ने, यहूदियों ने, सेहूनियों ने, बेसिकली यहूदियों का हम नाम नहीं लेते लेकिन सेहूनियों ने
یہ کرنا ہی کرنا ہے. انہوں نے دجال کے لیے، جس کو وہ مسیحا کہتے ہیں، اس کے لیے انہوں نے ان بچڑوں کی قربانی دینی ہے، اور وہ جو ان کی ریلیجیس جو بھی لٹریچر ہے اس میں مینشن ہے ساری چیزیں، تو وہ انہوں نے کرنا ہی کرنا ہے. اور ان کے ہاں یہ تصور پایا جاتا ہے کہ پاکستان بھی ایک اسلامک ممالک ہے، اور ان کو جو دشمنی ہے وہ اسلامک ممالک سے ہے. اگر آپ کلیش آف سیولائزیشن بک پڑھیں تو وہاں پہ بھی آپ کو یہی نظر آئے گا کہ جو اینڈ آف ٹائمز میں جو آپس میں وارز ہوں گی وہ آن دی بیس آف ریلیجن ہوں گی، ایسٹ یا ویسٹ کی بیس پہ نہیں ہوں گی، آن دی بیسس آف ریلیجن ہوگی، کرسچن ورسز مسلم ہوگی. جیسا کہ اینڈ آف ہسٹری میں یہ پوائنٹ ریز کیا گیا تھا کہ شاید اب جو ہے یہ اینڈ آف ہسٹری ہے اور ویسٹرن سیولائزیشن جیت گئی ہے، لیکن کلیش آف سیولائزیشن میں یہ بات بتائی گئی کہ ایسا نہیں ہے، بلکہ ویسٹرن سیولائزیشن کو جو سب سے بڑا تھریٹ ہے وہ اسلامک ورلڈ سے ہے. آپ یہ بھی چیز دیکھیں کہ ہمیں یہ پورٹرے کیا جاتا ہے، یا میڈیا پہ، سوشل میڈیا پہ یہ پورٹرے کیا جاتا ہے کہ شاید ایسٹ اور ویسٹ کی رائیولری ہے، لیکن اگر آپ دیکھیں تو ایسٹ نے ویسٹ پہ ان دی ریسنٹ ایئرز کبھی بھی کوئی کنسیڈریبل اٹیک نہیں کیا. ہاں یہ ضرور ہے کہ یوکرین کے تھرو ایک پراکسی وار چل رہی ہے، یا تائیوان کے ریلیٹڈ ایشوز چل رہے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ انڈو پیسفک ریجن میں بھی ٹینشنز دیکھنے کو ملتی ہیں. لیکن اگر آپ دیکھیں تو ٹوٹلی جس ریجن کو ڈسٹروائے کیا جاتا ہے وہ ہے مڈل ایسٹ، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ کبھی بھی مسلم ممالک کو ایک نہیں ہونے دینا چاہتے. وہ کبھی بھی یہ نہیں چاہتے کہ اسلامک جو کنٹریز ہیں وہ اوپر اٹھ کے آئیں یا ان میں اتحاد ہو اور وہ ایک پاور بنے. تو لہٰذا اگر کوئی یہ پوائنٹ ریز کرتا ہے کہ اگر ہم اسرائیل کا ساتھ دیں گے تو اسرائیل کی اور ہماری دشمنی ختم ہو جائے گی، یہ بالکل ایک انویلڈ قسم کا پوائنٹ ہے. اور آپ یہ دیکھیں گے آنے والا وقت بھی یہ بتائے گا کہ ایون اگر عرب کنٹریز نے، گلف اسٹیٹس نے ابراہیم اکارڈز کے ذریعے اسرائیل کو ایکسیپٹ کر لیا ہے اور ان کے کارڈیل ٹائز آپس میں اسٹیبلش ہو چکے ہیں، لیکن آنے والا وقت یہ بتائے گا کہ اسرائیل ان کو بھی تباہ کرے گا، اور ان کو بھی وہی فیٹ کا سامنا کرنا پڑے گا جو ایران کر رہا ہے، جو لیبیا کر رہا ہے، جو سیریا کر رہا ہے، جو پیلسٹائن کر رہا ہے. تو یہ آپ سب دیکھیں گے آنے والے وقت میں، اور ایسا نہیں ہونے والا کہ اگر پاکستان ان کو ایکسیپٹ کر لے تو اس پاکستان کے ساتھ دشمنی کو چھوڑ دیں گے، بلکہ پاکستان دنیا کے جتنے بھی غیر مسلم کنٹریز ہیں، جتنی بھی ویسٹرن نیشنز ہیں، ان کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے، کیونکہ پاکستان از دی سول نیوکلیئر پاور آف دی مسلم ورلڈ. اب ہم چلتے ہیں کہ ڈومیسٹک امپلیکیشنز کیا ہوں گی اگر پاکستان اسرائیل کو ریکگنائز کرنے کی کوشش کرتا ہے یا ریکگنائز کرتا ہے. ویورز اگر ہم دیکھیں تو آج سے تقریباً 1 سال پہلے ٹی ایل پی نے فیض آباد کے مقام پر ایک دھرنا دیا تھا، جس میں انہوں نے گورنمنٹ کے ساتھ جو ایک ان کا معاہدہ ہوا تھا اس کے اینڈ پہ وہ یہ تھا کہ پاکستان نیتن یاہو کو ٹیررسٹ ڈکلیئر کرے گا اور اس کے ساتھ ساتھ غزہ کو ایڈ بھی بھیجے گا، اور اس طرح کی بہت سی اس کی اسٹیپولیشنز تھی. اب اگر ہم اس معاہدے کو ریڈ کریں، اور جیسا کہ آپ کے علم میں ہوگا کہ جماعت اسلامی کے بھی سینیٹر مشتاق غنی صاحب، وہ بھی ڈی چوک میں بہت دفعہ دھرنا دے چکے ہیں، اور انہوں نے بہت دفعہ عافیہ صدیقی کے حوالے سے بھی اور اسرائیل کے حوالے سے بھی، غزہ کے حوالے سے بھی بہت دفعہ آواز اٹھائی ہے. پاکستان کی ہسٹری کو جانتے ہوئے آپ اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستان جتنی بھی ریلیجیس پارٹیز ہیں یا ریلیجن بیسڈ پولیٹیکل پارٹیز ہیں، ان کے پاس جو اسٹریٹ پاور ہے وہ کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کے پاس نہیں ہے. تو اگر پاکستان نے ایسا کوئی بھی اسٹیپ لیا تو اس کے نتیجے میں پاکستان میں بہت بڑی پولیٹیکل انسٹیبلٹی دیکھنے کو مل سکتی ہے، جس میں پاکستان کی جو مذہبی سیاسی جماعتیں ہیں، جن میں ٹی ایل پی سر فہرست ہے، اس کے بعد جماعت اسلامی اور جمعیت علماء اسلام، جمعیت علماء پاکستان، اس طرح کی جتنی جماعتیں ہیں یہ ساری کی ساری سڑکوں پہ آ جائیں گی، اور پاکستان میں ایک انپریسیڈنٹڈ قسم کا پولیٹیکل ٹرمائل اور پولیٹیکل انسٹیبلٹی دیکھنے کو مل سکتی ہے. لہٰذا اگر کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ اسرائیل کے ساتھ پاکستان کے حالات بہتر ہو سکتے ہیں، تو یہ نہ تو پاکستان کے پولیٹیکل انٹرسٹ میں ہے، نہ ہی ڈومیسٹک انٹرسٹ میں ہے، نہ ہی انٹرنیشنل انٹرسٹ میں ہے. تو ویورز یہ کہنا بالکل بھی مشکل نہیں ہوگا کہ پاکستان کی کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی یہ رسک نہیں لے گی. تو ہوپ فلی پاکستان ایسی کوئی موو نہیں کرنے والا، اور یہ شاید نجم سیٹھی صاحب کی ایک ذاتی خواہش ہے کہ، اور ان جیسے کچھ صحافیوں کی ذاتی خواہش ہے کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر لے، لیکن ایسا آنے والے وقت میں نہیں ہونے والا. ویورز ہوپ فلی آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس کو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ایک اسپائرنگ رائٹر ہیں اور آپ یہ چاہتے ہیں کہ آپ کے ریسرچ آرٹیکل، ریسرچ پیپرز پبلش ہوں، تو ڈو وزٹ آور ویب سائٹ، جس کا لنک ڈسکرپشن میں گیون ہے. تھینک یو. اللہ حافظ.